बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरी प्यारी बहनों और मेरी बेटियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज तुसां वास्ते राजमा, पहाड़ी मोठी या लाल लोबिया ये अज मैं बना रहा ते उसकी बड़े गौर नाल देखो। पंजाब विच इसकी बहुत पसंद किया जाना, खास करके इंडिया पंजाब विच। ते साढ़े पाकिस्तानी पंजाब विच इसकी बहुत घट इस्तेमाल किया जाना, बल्कि लोग इसनू मेरा ख्याल है ज़्यादातर नहीं जानना इस चीज़ नू कि लाल लोबिया जड़ा ना ये बेहतरीन गज़ा है। खास करी जिन्ना बंदियां ना कस्ट्रोल जड़ा है वो ज़्यादा है ते कस्ट्रोल नू बहुत मैं के अच्छे तरीके नाल जड़ा ना कंट्रोल करनी है ये दाल। ठीक है, इसकी रेगुलर तुसां इस्तेमाल करो। ठीक है जी। ते वैसे भी मतलब है कि जड़ा ना ये अच्छी गज़ा है, हल्की है। हाँ जी, एक तो तुसां जड़ा ना हफ्ते विच लाजमी एक दफ़ा तुसां चावलों ने नाल या रोटी ने नाल बहुत मज़ा भी बहुत करनी है। ठीक है, तो इसकी तुसां इस्तेमाल करो, बहुत प्यारी डिश है। तो इंशाअल्लाह मेरे मुताबिक तुसां बनाओ तो इंशाअल्लाह तुसां मायूस नहीं होगे। ठीक है ना। तो मैं इंशाअल्लाह हुण जड़ा ना वो किचन जाके तुहानू मतलब है कि दस रहा कि भाई किस तरीके नाल बननी है। ठीक है जी। तो चलो मैं चल किचन च। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए देखो जी, मैं तकरीबन 5-6 घंटे पहले ये दाल सेड़ छड़ी सी। ठीक है, तकरीबन दाल 300-400 ग्राम 300 ग्राम तो उपर ही होनी थोड़ी। ठीक है जी, इस प्रेशर कुकर में पा छड़ी। ठीक है, इस मैं एक पा रहा दालचीनी ना टुकड़ा, 2 लाचियाँ मोटियाँ। ठीक है जी, 2 तेज पत्ते। ठीक है, नमक 1 चम्मच। ठीक है जी, और धनिया पाउडर तकरीबन आधी चम्मच। ये सिर्फ इसकी पहले उबालने वास्ते है। ठीक है जी, ये देखो इसकी मिक्स कर दिता। तो इसकी तकरीबन 25-30 मिनट जड़ा ना ये उबालने वास्ते रख दिता। तो जब उबली जासी तो फिर तुसां की दसने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरी साइड पर असां तेल तकरीबन 200 लीटर मिलीलीटर में तेल पा छड़िया। ठीक है जी। अच्छा, तेल गर्म होना, उस तो बाद असां प्याज ते प्याज निया भूकां ये मेरे को अवेलेबल है सी तो मैं पा दें। लाजमी नहीं, सिर्फ प्याज ये तुसी पा दो वो बेहतर है, मगर चलो मेरे को मौजूद सी तो मैं पा दी थी। लो जी, ये देखें तकरीबन जो है ना प्याज हमारा आधे तक हो गया। हाँ जी, इस विच तुसां हुण अदरक ते लसन की जी पेस्ट है ये हुण पाई छोड़ो। ठीक है, हाँ लो जी, हुण तुसां मैं 2 टमाटर लैके बिल्कुल इन्ना की ग्रैंड कर लिया। बिल्कुल जोड़ा
پکے ٹماٹر ہون یا رنگدار ٹھیک جی انہیں کی میں گرینڈ کر لیا انہیں کی تھوڑا جہا تسی پکاؤ بھونو انہیں کی یہ لیں لو جی یہ ٹماٹر جو ہے نا یہ پک کے ٹھیک ہے اس کا کلر دیکھیں ابھی کوئی مسالہ نہیں ڈالا صرف پیاز اور ٹماٹر ہی ہیں اور اس کا کلر یہ میں نے مسالے لے لیے ہیں یہ دیکھیں یہ کوٹی ہوئی مرچ 1 ٹی سپون نارمل جو ہے نا مرچ پاؤڈر جو شملہ مرچ کا ہے رنگ کے لیے 1 ٹی سپون زیرہ 1 ٹی سپون ہلدی جو ہے نا 1 ٹی سپون سے تھوڑی سی کم ہے اور کورینڈا پاؤڈر 2 ٹی سپون ٹھیک ہے جی نمک میں نے تھوڑا سا ادھر بھی ڈال دیا تھا اور 1 ٹی سپون ادھر ڈالا ہے ٹھیک ہے جی یہ ہم سب اس میں مسالے جو ہے نا یہ ہم ڈال دیتے ہیں ٹھیک ہے جی تو اس کو جو ہے نا تھوڑا سا بھون لیں ٹھیک ہے معمولی سا پانی لگا لیں یہ لیں یہ تھوڑا سا بھون لیں آپ یہ ہمارا تڑکا جو ہے نا جی یہ بالکل تیار ہو گیا ہے ٹھیک ہے یہ دیکھیں کیسا کلر ہے اس کا ٹھیک ہے ہوں تسی اس طرح کرو کہ ہے جڑا نا لال لوبیا جڑا ہے نا اس وچ پا دیو ٹھیک ہے 1 سیکنڈ یہ دیکھیں اس کا کلر دیکھیں ٹھیک ہے جی یہ بالکل کالی نہیں ہوئی ہے بالکل لال ٹھیک ہے ابھی تو انشاءاللہ اور تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا اس کا کلر بہترین ہو جائے گا تھوڑا سا پانی ڈال لیتے ہیں اس پر تھوڑا سا جو ہے نا ہرا دھنیا ٹھیک ہے جی ہرا دھنیا ڈال دیں جی اس کو تھوڑا سا پکنے دیں لو جی اس کا پردہ چاک کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا بات ہے یہ لیں جی یہ ہم ڈالتے ہیں جی اس میں کیا بات ہے یہ سوس دیکھیں یہ چاول کے اوپر جو ہے نا لاجواب چیز بنی ہے جی اور اتنی مزے کی ہوتی ہے دوستوں کہ یہ جو ہے نا یہ چاول پر بہت ہی ذائقہ دیتی ہے ہاں جی آپ اس کو جو ہے نا چیک کریں جی ایک دفعہ لازمی ٹرائی کریں ٹھیک ہے یہ لیں یہ لو میرے دوستو دال بن کے تیار ہو گئی ہے لال لوبیا راجمہ تو اس کو انجوائے کریں تو اگر میرا چینل آپ کو پسند آتا ہے تو اس کو سبسکرائب ضرور کریں بیل آئیکن کو لازمی دبایا کریں کمنٹس میں کچھ نہ کچھ لکھا کریں تو نیکسٹ ریسپی کے لیے خدا حافظ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اوکے خدا حافظ